जो आज भी अनरजिस्टर्ड है उनका वापस जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरा प्रोसेस हमारी जो एक सिक्योरिटी है हमारा, अगर आप मौजूद हैं रजिस्टर करें, अगर आप रजिस्टर, उसके अंदर आपको रजिस्टर करने के मौके दिए गए हैं, बहुत दफ़ा दिए गए, नादरा के डेटाबेस में दिए गए, एलियन रेगुलेटरी रजिस्ट्रेशन रेगुलेटरी एजेंसी है मौजूद है नादरा के अंदर, इसलिए ये पूरा प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, अब उसका दोबारा अमल स्टार्ट हुआ है और ये एक बहुत ट्रांसपेरेंट तरीके से हो रहा है, इसमें सबको अपना हिस्सा डालना चाहिए। जिस तरह पीपल्स पार्टी कह रही है कि आप तनकीद भी कर रही है, लगता है ये कि बिलावल को तो वज़ीर-ए-आज़म बनाने की यकीन दहानी करवाई गई थी, अब नवाज शरीफ बीच में आ गए हैं, तो लगता नहीं है कि पीपल्स पार्टी इस वजह से नाराज है आपसे? नहीं, लेकिन वो शर्जील मेमन साहब तो कोई और बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की आवाम को ये मौका दें, आरटीएस ना बैठे तो पाकिस्तान की आवाम ये फैसला करे कि उसने अपना वोट देकर किसको वज़ीर-ए-आज़म बनाना है, और मेरा ये ख्याल है कि जिसको 3 दफ़ा बनाया था उसी पे यकीन होगा और इंशाल्लाह चौथी दफ़ा बनाएगा। मियाँ साहब अपना आज से उनका प्रोसेस मुलाकातों का शुरू हो गया, आज सियालकोट से भी MP MNA टिकट होल्डर्स आए हुए थे और अब आज से जो सिलसिला शुरू हुआ है इंशाल्लाह बहुत जल्द तमाम, बिकॉज देखिए मियाँ साहब का अब जो एक कद है, सियासी कद है, वो कह लें, एक जो उनकी बसीरत है, जो उनका तजर्बा है, जो उनका पूरा एक 3 दफ़ा उन्होंने इस मुल्क की सरबराही की है, मेरे ख्याल में वो उनके दिल में ये कौन सी जमात है कौन सी नहीं है, वो बहुत बड़ा है उनका दिल, इस बात से बहुत आगे है, तो वो तमाम लोगों के साथ मिलकर, और आपने देखा होगा कि मिसाली इत्तेहादी हुकूमत शहबाज शरीफ साहब ने चलाई है, मिसाल नहीं मिलती कि इससे पहले कभी किसी इत्तेहादी हुकूमत ने अपना पूरा टेन्योर मुकम्मल करके किसी लड़ाई झगड़े से, मैं उन जमातों को भी इसमें खराज तहसीन पेश करती हूँ, उनको भी क्रेडिट देना चाहती हूँ, क्योंकि उन्होंने ये समझा कि मुल्क के मसाइल ऐसे हैं, इसलिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का साथ आइस मेल्टेड है। जो है वो बार बार बाकी सियासी जमातों से मुखाबत और मिलकर चलने की बात करते हैं, तो क्या आइंदा इंतखाबात से कबल जो है मुलाकातें मतवक्को हैं सियासी रहनुमाओं के कायदे? देखिए मैंने पहले कह दिया, ये मैंने कह दिया, बारी करने हैं। देखिए जरदारी साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब, ये लोग बहुत मुदब्बिर, बहुत बसीरत रखने वाले, सियासी समझ बूझ रखने वाले, आवाम के लिए इन्होंने हमेशा खिदमत की है, ये अपनी सियासत में को पैटी बनाकर ये लोग उससे बियॉन्ड हैं, और मेरे ख्याल में इसको इसी तरह देखना चाहिए जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान ने PDM की मुश्किल वक्त में सरबराही की और सारी जमातों को इकट्ठे लेकर चले, उसी तरह इत्तेहादी हुकूमत में चाहे वो जरदारी साहब हों, चाहे वो बिलावल भुट्टो साहब हों, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो बाप की बलूचिस्तान की पार्टी हो, सब ने अपना किरदार अदा किया है पाकिस्तान की आवाम की खिदमत करने। तहरीक इंसाफ भी सबसे पॉपुलर जमात होने का दावा करती है, क्या मियां नवाज शरीफ उनके आगे भी हाथ बढ़ाएंगे मुलाकात के लिए? देखिए मैंने पहले बोला है ये कि ये बात मियां नवाज शरीफ साहब पे छोड़ देनी चाहिए, उनमें उनके पास इतना तजर्बा भी है कि वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप एक दफा फिर वापस यहाँ तशरीफ लाए। जैसा कि आप सबको मालूम है कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आज PMLN की सेक्रेटेरिएट में 4 साल के बाद पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए, और 21 अक्टूबर को जब उनकी वतन वापसी हुई उसके बाद आज उनका PMLN सेक्रेटेरिएट में अपने दफ्तर में पहला दिन था, और अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह 21 अक्टूबर को पूरे पाकिस्तान ने 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। न सिर्फ जलसागाह में जिन्होंने पहुंचकर इस्तकबाल किया, बल्कि लाहौर के जितने एंट्री पॉइंट्स पाकिस्तान के दूसरे इलाकों से आने वाले लोग थे वो चोक हो चुके थे, सड़कों की कैरिंग कैपेसिटी जो थी वो ख़त्म हो चुकी थी, और इससे बड़ी तारीखी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई। हमारे मुखालफीन दूरबीनें लगाकर बैठे हुए थे और उन्होंने भी इस बात को तस्लीम किया कि ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा था और सबसे बड़ी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन थी अल्लाह ताला के फजलो करम से।
اور وہ اس لیے پورے پاکستان سے، بلوچستان سے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے، اسلام آباد سے، پنجاب سے، سندھ سے، خیبر پختونخوا سے لوگ کیوں آئے تھے؟ کیونکہ آج بھی پاکستان کی عوام کو یہ یقین ہے کہ اگر کوئی بھی موجودہ حالات سے، مشکلات سے پاکستان کی عوام کو نکال سکتا ہے تو وہی شخص جس نے ہر دفعہ اپنا منصب سنبھالتے ہی پاکستان کی عوام کو ریلیف اور پاکستان کی عوام کی خدمت کی۔ ان کو یقین تھا کہ پھر سے اگر کوئی معیشت سنبھال سکتا ہے، اگر کوئی ملک کے حالات بہتر کر سکتا ہے، اگر کوئی بجلی کے بل کم کر سکتا ہے، اگر کس کے پاس یہ تجربہ ہے، یہ نیت ہے، تو وہ صرف اور صرف محمد نواز شریف صاحب کے پاس ہے، اور جس کا ثبوت اور جس کا اعلان 21 اکتوبر کو پاکستان کی عوام نے کیا۔ اور آج جب محمد نواز شریف صاحب سیکریٹریٹ آئے تو انہوں نے اپنے سینئر قیادت کے ساتھ میٹنگ کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان مسلم لیگ وہ واحد جماعت ہے، پاکستان مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت ہے جس نے اپنا الیکشن سیل اناؤنس کر دیا ہے، جس نے اپنی مینیفیسٹو کمیٹی بنا دی ہے اور اس نے اپنا کام شروع کر دیا ہے، جس نے انوائٹ کر لی ہیں اپلیکیشن امیدواروں سے پورے پاکستان سے۔ 1 نومبر سے 10 نومبر تک یہ پروسیس مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد یہاں پی ایم ایل این سیکریٹریٹ کے اندر پارلیمنٹری بورڈز، جو پورے پاکستان کے پارلیمنٹری بورڈز ہیں اور پھر سینٹرل پارلیمنٹری بورڈز ہیں، وہ کانسٹیٹیوٹ کر دیے گئے ہیں اور بہت جلد ان کی اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی۔ تو یہ واحد جماعت ہے اور ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف کی قیادت میں الیکشنز کے لیے ہم ہیں تیار، اور ہم تیار ہیں ایک دفعہ پھر نواز شریف کی قیادت میں پاکستان کے اندر مہنگائی انشاءاللہ ختم کرنے کے لیے، آج جس نوجوان کے پاس ڈگری ہے اس کو روزگار دینے کے لیے، آئی ٹی کے سٹارٹ اپس دینے کے لیے، ان کو روزگار کے ایسے مواقع دینے کے لیے کہ ان کو در در نوکری کے لیے نہ پھرنا پڑے، بلکہ اپنے گھر بیٹھ کے وہ اپنے بزنس کے سٹارٹ اپس کو سٹارٹ کر سکیں۔ کسان کو سستی کھاد دینے کے لیے، سستی بجلی دینے کے لیے، سولر انرجی کی پیداوار کے لیے، اور سب سے پہلے ملک کے اندر امن لانے کے لیے، ملک کے اندر اتحاد لانے کے لیے، ملک سے عدم برداشت مٹانے کے لیے ہم ہیں تیار۔ پاکستان مسلم لیگ نون ہے تیار اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ آج پاکستان کی عوام 21 اکتوبر کے بعد صرف محمد نواز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ امید لگا کر بیٹھی ہے، وہ اس لیے کہ ان کو یقین ہے کہ اگر دوبارہ سے پھر سے ملک کو ترقی، خوشحالی اور نوجوان کو کوئی روزگار دے سکتا ہے، سی پیک کو دوبارہ شروع کر سکتا ہے، بجلی کے منصوبے جو بنائے، جو بند پڑے تھے جب ہم 16 مہینے پہلے حکومت میں آئے، جن کو آ کر مینٹیننس نہیں ہو سکتی تھی، جن کی 20 سال کے پرانے منصوبے 2013 سے لے کر 2018 تک منصوبے مکمل کیے نواز شریف نے، چاہے وہ موٹر ویز کا جال ہو، چاہے وہ سڑکوں کا جال ہو۔ پنجاب کے اندر جس طرح شہباز شریف نے پنجاب کے لوگوں کی خدمت کی، مفت صحت کا علاج آپ کے ڈور سٹیپس کے اوپر پہنچتا تھا، پاکستان یہاں پہنچ چکا تھا، پنجاب یہاں پہنچ چکا تھا۔ دوائی آپ کی مفت، ٹیسٹ آپ کے مفت، ڈینگی کا ٹیسٹ آپ کا مفت، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ چاہے وہ پنجاب کی سڑکیں ہوں، پنجاب کے اندر بجلی کی پیداوار ہو، اور جس طرح 16 ماہ میں یہ جرت صرف پاکستان مسلم لیگ نون نے کی کہ پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا شہباز شریف کی قیادت میں۔ بہت تنقید ہوئی ہم پہ کہ دوسری جماعتیں ختم ہو رہی تھیں، دوسری جماعتوں کا سیاسی پولیٹیکل کریئر ختم ہو رہا تھا، آپ نے بھی اس پہ سیاست کرنی تھی۔ ہم نے سیاست نہیں کی، ہم نے پاکستان کو اور ملک کو بچایا، پاکستان کی عوام کو بچایا، ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا۔ اور شہباز شریف صاحب نے تمام اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر یہ کام کیا، جس پہ آج ہمیں فخر ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ لیکن ایک دفعہ پھر جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت ہے جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الیکشن کے لیے تیار ہے، اور تمام وہ چیزیں جس کا سفر 2013 میں شروع کیا تھا، چاہے وہ عوام کا ریلیف ہو، چاہے وہ ملک کی ترقی ہو، خوشحالی ہو، امن ہو، دہشت گردی کا خاتمہ ہو، نوجوان کے لیے روزگار ہو، سب کچھ دوبارہ سے پھر سے انشاءاللہ ترقی کے اس سفر کو شروع کریں گے۔
मैडम ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस थी वो कुछ खत्म होती लग रही है, असर के वक्त रोजा तोड़ने जा रहे हैं। एक तो ये, दूसरा ये बताइएगा मियां नवाज शरीफ कब से बड़ी मुलाकातें करने जा रहे हैं? आप भी बात कर लो ना। हाँ जी, और लेवल प्लेइंग फील्ड की बात होती है, पीपल्स पार्टी खासी तनकीद करती है, तो क्या समझती हैं लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या बेसिकली, और क्या? देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 2018 में जब आरटीएस बैठा था तो उसमें पीडीएम का एक इत्तेहाद बना था मौलाना फजलुर रहमान साहब की सरबराही में, जो आज तक कायम है। और पीडीएम के अंदर पहले पीपल्स पार्टी भी थी, तमाम जमातें थीं, और उसके बाद जब इत्तेहादी हुकूमत बनी, क्योंकि पाकिस्तान के मसाइल ऐसे हैं जो कोई एक सबको इकट्ठा होना पड़ेगा, चाहे वो कॉर्पोरेट सेक्टर है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर है, चाहे वो सियासी जमातें हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स, चाहे वो जुडिशरी है, तमाम लोगों को इकट्ठा होकर पाकिस्तान के मौजूदा मसाइल को ख़त्म करना होगा। पीपल्स पार्टी के साथ हमारी इत्तेहादी हुकूमत बनी, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ जैसे बाकी जमातों ने मुल्की मसाइल के लिए काम किया, शहबाज शरीफ साहब के शाना बशाना खड़े होकर काम किया। अब जो लेवल प्लेइंग फील्ड वाली बात है और जो आपने बात की, तो जो पाकिस्तान की सियासत की फील्ड है, जो पाकिस्तान के अवाम की फील्ड है, वो 21 अक्टूबर को पूरे पाकिस्तान ने और सियासी जमातों ने देखी। अल्लाह ताला का फजल है। तो इस वक्त जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं, उनको मेरा मशवरा है कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना ना रोएं, बल्कि फील्ड में इलेक्शन की तैयारी करें, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर रही है। अच्छा मैडम, और जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनको बहाल करके इलेक्शन की तैयारी शुरू की है, उस तरह तमाम जमातों, और ये लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना अभी से रोना इस बात की निशानदही करता है कि हमारी मुखालिफ जमातों को और हमारी पाकिस्तान की सियासी हकीकतों को भी ये बात मालूम हो चुकी है, और जमातों को कि 21 अक्टूबर के बाद पाकिस्तान की अवाम ने नवाज शरीफ के हक में जो फील्ड है उस पे उसका ऐलान भी कर दिया है, और इंशाअल्लाह चौथी दफा वजीर आजम नवाज शरीफ के हक में वो ऐलान 21 अक्टूबर को हो चुका है। अच्छा, इसलिए ये रोना आपकी शिकस्त की निशानदही करता है, जो आप समझते हैं क्या। अभी मैं प्रेस टॉक देख रही थी, मेरे भाई हैं शर्जील मेमन साहब, वो कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी। तो पीपल्स पार्टी एक तरफ कह रही है हम क्लीन स्वीप करेंगे, दूसरी तरफ कह रही है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। तो मेरे ख्याल में सारी जमातों को यह मशवरा है कि 8 फरवरी को फील्ड के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना रोने से बेहतर है कि फील्ड के अंदर तैयारी करें, इलेक्शन की तैयारी करें, आवाम को रिलीफ देने की तैयारी करें, जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त तैयार फील्ड में मौजूद है। अच्छा मैडम क्या बता रही है या नहीं कर रही? जी बिल्कुल, पीडीएम एग्जिस्ट करती है। दूसरा ये बताइएगा नवाज शरीफ कब अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज? हमारी इंतखाबी मुहिम का आगाज तो 21 अक्टूबर को हो चुका है। हम लोग फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह जितनी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की क़यादत में पूरे पाकिस्तान में, सिंध से आपने देखा ट्रेन आई, हैदराबाद से ट्रेन आई, बलोचिस्तान से आए लोग, खैबर पख्तूनख्वा से लोग। तो इस वक्त जो एक वफाक की जमात नजर आ रही है, जिसने 21 अक्टूबर को लाहौर आकर ये फैसला सुनाया है कि उनका जो वोट है, उनकी जो सपोर्ट है, वो अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। अच्छा मैडम ये बता दें, मैडम ये बताएं कि आपने मीनारे पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़ा जलसा हुआ, ठीक है, लोगों ने देखा, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने वहाँ पर सिर्फ अपने मसाइल बताए। लोग तो मुंतजिर थे कि वो उनके मसाइल के हवाले से कुछ बताएंगे। पहली बात है, ऐसे तो ना करें कि ठीक है, ये तो ना करें, तारीफ तो पूरे दिल से करें ना, एक बार फिर करें। बहुत अच्छा था, मानते हैं, चलो वेरी गुड। पहली बात, नवाज शरीफ साहब ने अपनी पूरी तकरीर में ये कहा कि मैं अपने जाती जो मेरे साथ नुकसानात हुए हैं, जो मजालिम हुए हैं, उन सबको भुलाकर मैं मुल्क के लिए वापस आया हूं, मैं मुल्क को, अवाम को रिलीफ देने के लिए। और उन्होंने कहा कि फिर उन्होंने 9 नकाती एजेंडा बताया कि हम किस तरह ब्रॉड कॉन्टूर्स, जो जलसे की तकरीर होती है उसमें आप अपना पार्टी का मंशूर मैनिफेस्टो तो नहीं बयान करते, लेकिन आप एक पूरा ब्रॉडर अपने प्रायोरिटी एरियाज बताते हैं, जो मियां साहब ने बड़ी तफसील से बताए। और उन्होंने अवाम के मसाइल से बात शुरू की, उन्होंने बिजली के बिल दिखाए जो 11 रुपए यूनिट नवाज शरीफ के दौर में था,
آج اس بجلی کی جو پرائس ہے وہ کتنے گنا بڑھ چکی ہے. بات ہی انہوں نے پاکستان کی عوام کے مسائل سے شروع کی تھی. روٹی کی قیمت بتائی کہ جو آج پاکستان کی عوام 5 روپے کی روٹی ان کے زمانے میں لیتی تھی, وہ آج 30 روپے کی روٹی پاکستان کی عوام. انہوں نے کہا میرا دل دکھتا ہے کیونکہ جو ترقی کا سفر 2017 میں شروع ہوا, 13 میں شروع کیا, 17 تک پہنچایا, اس کے بعد جو ہوا وہ پاکستان کی عوام نے اس کا خمیازہ بھگتا. تو میرے خیال میں انہوں نے صرف پاکستان کی عوام کی بات کی, اور ہمارا پورا الیکشن مینیفیسٹو, تمام جو ہمارے ایریاز ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان کی عوام کے مسائل سے جڑے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ ریلیف دیا تھا اور ایک دفعہ پھر دیں گے. 11 نومبر کو مسلم لیگ نون کی جنرل کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. اس اجلاس کا ایجنڈا کیا ہے؟ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید میاں صاحب پھر سے پارٹی کی صدارت سنبھالنے جا رہے ہیں. ایجنڈا کیا ہے؟ سب سے پہلے تو ابھی میٹنگ ہوئی تھی ایک, جو اس میں تفصیلی گفتگو احسن اقبال صاحب نے کی تھی کہ جو میاں صاحب ہیں وہ پورے پاکستان سے آئے ہوئے اپنے کارکنان, اپنے ورکرز, پارٹی کے عہدیدار, رہنما, سب کا شکریہ انہوں نے ادا کیا تھا کہ جس قسم کا استقبال ان کا تاریخی ہوا ہے اس پہ سب کو خراج تحسین پیش کی تھی. 11 نومبر کو ہمارا جنرل کونسل کا جو اجلاس ہے وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, جو پیلسٹائن کے ساتھ سولیڈیرٹی کا ہے, جو بربریت, ظلم اور گناہ ہو رہا ہے معصوم بچوں کو شہید کر کے, اور اس سے پہلے اس کی مثال نہیں ملتی. تو جنرل کونسل پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ہوگا 11 نومبر کو, وہ صرف اور صرف فلسطین کے ساتھ یکجہتی, پیلسٹائن کے ساتھ سولیڈیرٹی اور فری پیلسٹائن کی جو اس کے اندر تھیم ہے, بات چیت ہے, وہ سب جو پورے پاکستان سے جنرل کونسل کے ممبرز آئیں گے وہ فلسطین کے ساتھ یکجہتی کریں گے. اچھا میم, یہ رہنمائی کر دیں کہ اب 30 نومبر کو آخری جو فہرستیں وہ جاری ہو جائیں گی جو کہ حلقہ بندیوں کے حوالے سے ہیں. اس کے بعد تک تو ظاہر ہے الیکشن شیڈول آنا ہے 8 فروری کا طے. اگر میاں نواز شریف کی اپیلیں فکس نہیں ہوتی, کوئی فیصلہ نہیں ہوتا, تو آپ نہیں سمجھتی کہ زیادہ مشکل ہوگی کہ ان کے کاغذات نامزدگی؟ آپ تو پھر دوبارہ سے ہماری لیول پہ پلینگ فیلڈ پہ آ گئے. دیکھیں جی, میں سمجھتی ہوں کہ میرے ساتھ ایک اور میڈم ایڈ کر لیجیے گا کہ وہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کیا ان اپیلوں کی بحالی کے بعد وہ ختم ہو جائے گا, یا الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی ہے اس کے بعد؟ دیکھیں, جو ناانصافی اس ملک کے 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کے ساتھ بلیک لا ڈکشنری کا سہارا لے کر اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر ایک اقامے کے اوپر پینما کا شور مچا کر ان کو ہٹایا گیا اپنے منصب سے, اس کی تصحیح ہونا اس ملک کی بہتری ہے. اور اگر آج ہم سمجھتے ہیں اس بات کی کہ وہ زیادتی آج پاکستان کے اندر بچہ یہ جانتا ہے کہ سرینا کے لفافوں میں آ کے میاں صاحب کا فیصلہ سنایا گیا تھا. آپ بھی جانتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے. اس لیے اس پورے جو انصاف کے عمل کو, اس پورے جو انجسٹس ان کے ساتھ ہوا ہے, پاکستان کے عوام کی 23 کروڑ عوام کی بہتری اس میں ہے کہ اس ساری کی تصحیح ہو کر واپس میاں محمد نواز شریف اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 8 فروری کا الیکشن لڑیں گے. پاکستان کے عوام کے ووٹ کی طاقت سے 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے, اور پاکستان مسلم لیگ نون انشاءاللہ اقتدار میں آ کر پاکستان کی عوام کی خدمت کرے گی, ان کو ریلیف دے گی, اور جن مسائل میں آج پاکستان کی عوام اور نوجوان گرا ہے اس کو انشاءاللہ ختم کرے گی. پیپلز پارٹی یہ بتائیے گا, ملک کے اندر جو دہشت گردی کی موجودہ لہر چل رہی ہے, اس سے تشویش کی لہر ہے, اور افغانوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے, تو توقع یا خدشہ یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ جو لہر ہے یہ مزید پھیل سکتی ہے. یہ بتائیے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا اس حوالے سے خصوصاً افغان جو واپس جا رہے ہیں, کیا دیکھیں, ہم نے 2013 میں جب ہماری حکومت آئی تھی اس وقت 14 میں 13 سے شروع ہوا تھا پروسیس. میں اس وقت پارلیمنٹری سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر تھی, اور پہلی دفعہ پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی بنی تھی, اور پہلی دفعہ جو ایلین کا کانسیپٹ ہے, ان رجسٹرڈ جو سٹیزنز پاکستان کے اندر موجود ہیں, یہ پوری نیشنل سیکیورٹی کے اندر اس کا یہ پلان تھا کہ ان کو کیسے ریپیٹریٹ کیا جائے گا. اور یہ کہنا کہ افغان واپس جا رہے ہیں, ہمارے پاس افغان رجسٹریشن ایک پورا پروسیس ہے. ہم نے ان کی مہمان نوازی کی ہے اور دہائیوں سے کر رہے ہیں, اور ہم ان کی عزت بھی کرتے ہیں, لیکن جو ایک پروسیس ہے, جنہوں نے اپنے آپ کو وہاں رجسٹر نہیں کیا